अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप तो जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी से हालात बदल रहे हैं, लेकिन अगर हम पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर नज़र डालें तो आज भी पाकिस्तान के बुनियादी इशूज़ पर कोई संजीदा गुफ्तगू नज़र नहीं आती। तवज्जो हटाने के लिए अब तकरीबन पूरे मीडिया को ये रुख दे दिया गया है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाए। आप किसी भी न्यूज़ चैनल के ऊपर चले जाएं, पहली 2, 3 या 4 हेडलाइंस आप देख लें, आपको अमेरिका और ईरान की जंग की खबरें मिलेंगी। इनमें आपको कश्मीर की कोई खबर नहीं मिलेगी, आपको बलूचिस्तान की कोई खबर नहीं मिलेगी, बल्कि आपको ये बताया जाएगा कि ईरान ने अमेरिका के ऊपर हमला कर दिया, जवाबी हमला किया है। फिर ये बताया जाएगा कि अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया, इतने टारगेट्स हुए, इतने मिसाइल चले, और अक्सर पुरानी वीडियोस और पुरानी फुटेजेस बार बार दिखाई जाएंगी जिनमें सिर्फ मिसाइल आते और जाते नजर आ रहे होंगे। यानी ऐसी खबरें जिनका बराह रास्त ताल्लुक पाकिस्तान की आवाम की रोज़मर्रा ज़िंदगी से शायद नहीं बनता, वो तो मुसलसल चलाई जाएंगे, लेकिन जो मिसाइल वाकया ही पाकिस्तान की आवाम के हैं वो आपको कहीं नज़र नहीं आएंगे। आप ये मत समझें कि ये सब कुछ उम्मत मुसलमा के दर्द में किया जा रहा है या ईरान के साथ किसी खास हमदर्दी की वजह से हो रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बल्कि असल मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद मसाइल से अवाम की तवज्जो हटी रहे। यानी महंगाई के ऊपर बात ना हो, बलूचिस्तान के हालात के ऊपर बात ना की जाए, कश्मीर के हालात कैसे हैं इसका जिक्र ना किया जाए, पेट्रोल महंगा कर दिया गया इसकी बात ना की जाए। यानी पाकिस्तानी मीडिया से ये कहा गया है कि आपने इन्हीं जंग की खबरों में मसरूफ रहना है और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहे। अब इसी दौरान पाकिस्तान के अंदर 2-3 बहुत बड़ी सियासी डेवलपमेंट्स भी हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया इनके ऊपर बात नहीं कर रहा। इनमें सबसे अहम खबर अलीमा खान के मुतल्लक है। इमरान खान की बहन अलीमा खान चतराल गई हैं। वो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों से बाई रोड गुजरती हुई वहां पहुंचती हैं और इस सफर के दौरान जो सियासी मंजरनामा सामने आया वो काफी हैरान कुन था। जहां जहां वो गई वहां सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों अफराद जमा हुए। इसके बाद सोशल मीडिया पर टाउड सहाफ़ी एक नई बहस शुरू कर देते हैं। उन्होंने कहना शुरू किया कि इमरान खान तो हमेशा मरूसी सियासत के खिलाफ थे, लेकिन अब अलीमा खान ने पार्टी की क़यादत संभाल ली है। ये भी कहा गया कि उन्होंने अमली सियासत का बाकायदा आगाज कर दिया है, वो तकरीरें कर रही हैं, वो क़यादत कर रही हैं। इसी बुनियाद पर बहुत से पटवारी सहाफ़ी और जो टाउड सहाफ़ी हैं उन्होंने अलीमा खान के ऊपर तनकीद शुरू कर दी। लेकिन इस सारे रद्दमल से एक बात ज़रूर वाजिया हुई है और वो बात यह है कि हुकूमत किस कदर नर्वस दिखाई दे रही है, परेशान है, हुकूमत बुखला गई है, इनकी परेशानी वाजिया नज़र आ रही है। अब ज़रा गौर कीजिए, अलीमा खान ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई बाकायदा रहनुमा है, ना वो किसी तंजीमी ओहदे के ऊपर हैं। वो सिर्फ सफ़र कर रही थी। रास्ते में जहाँ जहाँ वर्कर्स बगैर किसी इब्तदाई तैयारी के जमा हुए वहाँ उन्होंने मुख्तसर गुफ्तगू की, खिताब किया और इस पूरी गुफ्तगू में उन्होंने सिर्फ चंद बातें की हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान को इलाज की ज़रूरत है, उन्हें जेल में बुनियादी इंसानी हकूक नहीं मिल रहे, इनके खिलाफ मुकदमात गलत हैं और इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का कहा है। अब मुझे बताइए कि इसमें मरूसी सियासत कहाँ से आ गई। इसी मामले पर अली मोहम्मद खान को भी शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा है। इनका एक ट्वीट सामने आया और मरूसी सियासत के ऊपर वो इस ट्वीट में तनकीद कर रहे थे। अली मोहम्मद खान के इस ट्वीट के बाद इन पर टका कर तनकीद की जा रही है। सोशल मीडिया भरा पड़ा है। नाजरीन, ये कहना कि अलीमा खान ने पार्टी टेक ओवर कर ली है, क़यादत संभाल ली है या उन्होंने तहरीक इंसाफ के ऊपर कब्जा जमा लिया है और ये मरूसी सियासत का आगाज है, ये सब दरअसल परेशानी की अलामत है। पहले दिन से ये कहा जा रहा था कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप कंप्रोमाइज्ड हो गई है। सुहेल अफरीदी साहब ने इब्तदा में कुछ रफ्तार ज़रूर बनाई, जल्द से जुलूस रैलियाँ की, लेकिन इसके बाद वो भी मंजर आम से तकरीबन गायब हो गए और जो थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस नज़र आ रही थी
وہ بھی صرف منگل کے دن تک محدود ہو کر رہ گئی تھی، جب علیمہ خان اور ان کی بہنیں ملاقات کے لیے آتی تھی۔ اس وقت لوگ وہاں پر پہنچتے تھے، پھر یہ صورتحال اس طرف چلی گئی کہ بہت سے لوگ وہاں پر پہنچ کر تصویریں بناتے تھے، انہیں ٹویٹر کے اوپر اپلوڈ کر دیتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم نے اپنا کام کر دیا۔ پھر اگلے 6 دن اسی حوالے سے کوئی خاص سرگرمی یا بات نہیں ہوتی تھی اور حکومت اس پورے ارینجمنٹ سے کافی کمفرٹیبل تھی۔ لیکن اب علیمہ خان نے خود کہہ دیا ہے کہ یہاں نہ آئیں۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ غالباً جیل کے اندر سے یہ ہدایات سامنے آئی ہیں کہ صرف ملاقاتوں تک محدود نہ رہیں، بلکہ اسٹریٹ موومنٹ، اسٹریٹ پروٹیسٹ کی طرف بھی جائیں۔ اور یہ اسی بات کا نتیجہ تھا کہ سوابی میں لوگ نکلے اور بعد میں خیبر پختونخوا حکومت نے انہیں ہٹا دیا۔ اس پر ورکرز نے کہا کہ ہم آپ کو 10 دن کا وقت دیتے ہیں، اگر اسی دوران کچھ نہ ہوا تو ہم خود نکلیں گے۔ اب علیمہ خان خود سڑکوں کے اوپر ہے اور مختلف شہروں سے گزر رہی ہے، اور جہاں جہاں لوگوں کو ان کی آمد کی اطلاع مل رہی ہے وہاں ہزاروں افراد جمع ہو رہے ہیں۔ میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ باہر نکل رہے ہیں۔ اس سے ایک بات واضح ہو گئی ہے کہ تحریک انصاف کی جو مڈل لیڈرشپ ہے جو اس وقت موجود ہے وہ تقریباً کمپرومائزڈ نظر آتی ہے۔ سوائے ٹویٹ کرنے اور ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرنے کے کوئی عملی کام ہوتا دکھائی نہیں دیتا۔ اسی وجہ سے لوگ ان سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، ان سے متنفر ہو چکے ہیں۔ چونکہ علیمہ خان عمران خان کی بہن ہے اور وہ خود باہر نکلی ہیں، اس لیے لوگ بھی گھروں سے باہر آ رہے ہیں۔ اور یہ پوری صورتحال ایک چیز واضح کرتی ہے کہ عمران خان کی مقبولیت اور ان کا اثر آج بھی موجود ہے۔ اسی بنیاد پر قانون سازی ہوتی ہے، اسی بنیاد کے اوپر دباؤ ڈالا جاتا ہے، اسی بنیاد کے اوپر تحریک انصاف کے ورکرز کو ریلیف نہیں دیا جاتا، ان کے اوپر ظلم، جبر اور تشدد کیا جاتا ہے۔ یعنی جو خوف موجود ہے وہ بے بنیاد نہیں، بلکہ اگر آپ آج بھی باہر نکلے اور لوگوں سے سوال کریں، لوگوں سے پوچھیں، تو 70 سے 80% لوگ عمران خان کی حمایتی آپ کو ملیں گے، عمران خان کی بات کریں گے، اور وہ لوگ آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ عمران خان کو غیر قانونی حراست میں رکھا ہوا ہے اور جیل میں جان بوجھ کر ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں کہ عمران خان بیمار ہوں اور خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ پیش آ جائے۔ ناظرین، یہ ایک بہت بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن آپ کو یہ پاکستانی میڈیا پر نظر نہیں آئے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب کس طرح رد عمل دیتا ہے، پنجاب کی قیادت کیا کرتی ہے، ایم پی ایز اور ایم این ایز اور پارٹی کی دیگر قیادت کیا کردار ادا کرتی ہے۔ چاہے لوگ کم ہی کیوں نہ ہوں، لیکن اگر ہر گلی، ہر شہر اور ہر محلے میں لوگ نکلنا شروع ہو جائیں تو یہی اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز ہوگا، اور موومنٹ کا طریقہ کار بھی یہی ہوتا ہے۔ اسی لیے حکومت پریشان ہے، اور حکومت کو پریشان ہونا بھی چاہیے، کیونکہ عمران خان ایک مقبول لیڈر ہیں اور جو کچھ مختلف وجوہات کی بنا پر اب تک نہیں ہو سکا، اب ایسا لگتا ہے کہ اس کے ہونے کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اصل خبروں پر بات ہونی چاہیے، اہم معاملات پر کھل کر گفتگو ہونی چاہیے اور حقائق عوام تک پہنچنے چاہیے تو ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔